बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिलहक़्क़ि बशीरन व नज़ीरन बैन यदई स्साअति मन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द रशद व मन यअसिहिमा फ़इन्नहु ला यज़ुर्रु इल्ला नफ़्सहु व ला यज़ुर्रुल्लाह शैअ। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिल करीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अज़ीज़ बुज़ुर्गों और दोस्तों, जो इससे पहले जो वीडियो आपके सामने पेश की गई थी उसमें कुरान करीम की जो सूरह बकर की आयत नंबर 2 है उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम की तारीफ़ करते हुए इरशाद फरमाया कि ये किताब ऐसी है जिसमें कोई शक और शुबा नहीं है और ये हिदायत यानी रास्ता बताती है उन लोगों को जो नमाज़ों को कायम करते हैं, अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करते हैं। और उनकी पहचान भी बतला दी थी कि उनकी पहचान यह है कि वो ईमान रखते हैं उन तमाम तर चीज़ों पर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी पहले नाजिल करदा तमाम चीज़ों पर वो ईमान रखते हैं। और ये भी बता दिया था कि वही लोग हैं कामयाब और वही लोग हैं राह मंजिल को पहुंचने वाले। तो इन आयात के अंदर अल्लाह तबारक तआला ने कुरान करीम का आजाज़ के बारे में फरमाया था। अब जो आयत नंबर 23 आपके सामने पेश की जा रही है उसके अंदर भी अल्लाह तबारक तआला ने कुरान करीम के आजाज़ ही के बारे में फरमाया। और जैसा कि उसके अंदर फरमाया ज़ालिकल किताबु ला रैब, इसी तरीके से अल्लाह तबारक तआला ने यहाँ भी इरशाद फरमाया व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना, यानी वहाँ भी रैब और यहाँ भी रैब। रैब के माने हैं ऐब के या किसी शको शुबे की गुंजाइश के। ज़ालिका माने अगरचे वो है लेकिन यहाँ इसको यहाँ ये लिया गया है। तो अज़ीज़ दोस्तों, कुरान करीम का आजाज़ और इसका यानी ये जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा है, यही एक ऐसा मौजज़ा है जो क़यामत तक बाक़ी रहेगा। और अल्लाह तबारक व तआला ने इस कुरान करीम की हिफाजत की ज़िम्मा भी लिया है। जब कुछ लोगों ने इस बात को कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम को अपने यहाँ खुद बना लिया है, तो उसके जवाब में ये 2 आयत नाजिल हुई थी, आयत नंबर 23 और आयत नंबर 24, सूरत नंबर 2 पारा नंबर 1। व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिही वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाह इन कुंतुम सादिक़ीन। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने एक बात ये फरमा दी कि अगर तुम लोगों को उस किताब में कोई शक हो, तुम्हें उसमें कोई ऐब लग रहा हो, उसके अंदर तुम्हें किसी बात का शक हो, तो इस तरह की कोई सूरत बना कर ले आओ। अजीज दोस्तों, फिर अल्लाह तबारक तआला ने एक बात और कही, फ़इन लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, और तुम यानी कि तुम उन सबको भी बुला लो जो तुम्हारे मददगार हैं सिवा अल्लाह के, मिन दूनिल्लाह इन कुंतुम सादिक़ीन, यानी अगर तुम सच्चे हो तो। इससे मुराद 3 किस्म की चीज़ें होती हैं जो मदद के तौर पर तलब की जाती हैं। एक वो माबूद जिनको वो पूजा करते हैं, और दूसरे वो हजरात जिनको वो बड़े आलिम और अपने वक्त के
جو ہے بڑے معلم یعنی بہت بڑے عالم سمجھے جاتے ہیں، اور تیسرے وہ لوگ ہیں جن کو بہت بڑے بزرگ اور نیک اور صالح سمجھے جاتے ہیں، کہ اگر تم ان تمام کو بھی بلا لو اس کے سوا جن کی تم عبادت کرتے ہو، خواہ وہ دنیا میں زندہ ہوں یا نہ ہوں، ان کو بھی اگر تم بلا لو، بالفرض میں ان کو بھی یعنی زندہ کر کے تمہارے پاس بھیج دوں، تو تم اس کام کو ہرگز نہ کر سکو گے۔ اور جب تم اس کام کو نہ کر سکو، یعنی ایک بھی صورت ایسی نہ بنا سکو اور ہرگز نہ بنا سکو گے، تو پھر اس آگ سے ڈرو جو نہ ماننے والوں کے لیے اور جو ہے تیار کی گئی ہے، جس کا ایندھن پتھر اور انسان ہیں۔ عزیز بزرگوں اور دوستو، یہ قرآن کریم کا ایسا معجزہ ہے کہ یہ قیامت تک باقی رہے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار معجزات ہیں، جن میں سے کئی معجزے ایسے ہیں جو قرآن و سنت سے ثابت ہیں، اور کئی معجزے ایسے ہیں جو اگرچہ قرآن و سنت سے ثابت نہیں، یا اگر ثابت ہیں تو ضعیف حدیثوں سے ثابت ہیں، لیکن ہم ان کو بھی مانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار معجزات دکھائے ہیں۔ یعنی ابو جہل نے کہا آ کر کے، اگر تو واقعی نبی ہے تو اپنے نبی ہونے کی دلیل میں یہ بتا کہ میری مٹھی کے اندر کیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چچا، تم اپنی مٹھی کو اپنے کانوں تک لے جاؤ اور ان سے سنو وہ کنکریاں کیا کہہ رہی ہیں میرے بارے میں۔ اس نے اپنی مٹھی کو اپنے کان سے لگایا، کنکریاں رکھی ہوئی تھیں اور کنکریاں پڑھ رہی تھیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ عزیز بزرگوں اور دوستو، یہ بھی بہت بڑا معجزہ ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار معجزات ہیں، جن میں سب سے مضبوط اور سب سے قائم اور وہ معجزہ جس کو ہم سب دیکھ رہے ہیں اور قیامت تک باقی رہے گا، وہ قرآن کریم ہے، جس کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے خود ارشاد فرمایا کہ اس قرآن کو ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ وہ آگے انشاءاللہ تعالیٰ اگر میرے علم میں وہ بات آئی اور مجھے توفیق ملی تو انشاءاللہ تعالیٰ اس آیت کا ترجمہ اور مختصر تفسیر بھی آپ کے سامنے آ جائے گی۔ عزیز دوستو، یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑا معجزہ ہے، اس لیے ہم سب کی ہدایت کے لیے قرآن کریم ہے، ھدی للمتقین، ان لوگوں کو راستہ دکھاتی ہے جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں۔ اولئک علی ھدی من ربہم، وہی لوگ ہیں کامیاب اپنے رب کی طرف سے جو اس پر عمل کرنے والے ہیں۔ اس طریقے سے اور بھی بہت ساری چیزیں عزیز بزرگوں اور دوستو ان آیات سے ثابت ہوتی ہیں، اگرچہ کچھ معجزات ایسے بھی ہیں جو آج بھی ظاہر ہوتے ہیں، جیسا کہ یعنی مکے کے اندر جو 3 شیاطین کے اوپر کنکریاں پھینکی جاتی ہیں، ان کے بارے میں آتا ہے، بیان کیا جاتا ہے کہ ان کنکریوں کو کوئی اٹھاتا نہیں ہے اور وہ یوں ہی وہاں سے غائب ہو جاتی ہیں۔ البتہ کچھ لوگوں کی کنکریاں پڑی رہ جاتی ہیں، اور اب وہ کنکریوں کی تعداد بڑھتی جاتی ہے، اس لیے ان کنکریوں کو بھی اٹھانے کا انتظام کیا گیا ہے۔ لیکن عزیز دوستو، قرآن کریم ایسا معجزہ ہے جس کو آج ہم بھی دیکھ رہے ہیں، اور ہم سے پہلے جو لوگ گزر چکے وہ بھی دیکھ رہے تھے، اور جو ہمارے بعد آنے والے ہیں وہ بھی اس کو دیکھیں گے اور دیکھتے رہیں گے۔ یہ ایسا معجزہ ہے کہ تمام کفار مکہ اس کی یعنی کہ اپنے دل سے اس کو مانتے تھے، لیکن زبان سے اقرار نہیں کرتے تھے۔ جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حرم شریف کے اندر قرآن کریم کی جب تلاوت کرتے تو الگ الگ لوگ جو ہے منفرد طور پر دیواروں سے کان لگا کر کے قرآن کریم کو سنتے تھے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوش الہامی کی آواز سے اپنے دل کو تسلی دیا کرتے تھے۔ لیکن جب صبح کو ملتے تو ایک دوسرے کو ٹوکتے بھی، تو کہاں سے آیا اور تو کہاں سے آیا۔ پھر ایک دوسرا اپنی بات بتا کر یعنی جھوٹ بول کر کہتا کہ بھئی میں تو اس ضرورت سے آیا تھا، پھر آہستہ سے کہتا کہ بھئی میں اگر تو کسی سے نہ کہے تو میں تجھے ایک بات بتاتا ہوں، اور وہ بات یہ ہے کہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے
कुरान करीम सुन रहा था उस दीवार के पास खड़े होकर के। तो दूसरा कहता कि भाई असल बात यह है कि मैं भी कुरान करीम सुन रहा था। तो अजीज़ दोस्तों, इस कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी कशिश रखी है कि जब ये पढ़ा जाता है तो दूसरे लोग भी सुनने पर मजबूर हो जाते हैं। और जब ये पढ़ा जाता है अजीज़ दोस्तों, एक ख़ास किस्म की कैफियत तारी होती है और अल्लाह तबारक व तआला की रहमत का बड़ा नुज़ूल होता है। इसलिए हम सबको चाहिए कि हम अपनी ज़िंदगियों को अपने हालात, अपने तमाम तर हालात में, अपने तमाम तर किरदार में कुरान करीम को अपना दस्तूरुल अमल बनाएं और सही अहादीस को अपना दस्तूरुल अमल बनाएं। अजीज़ दोस्तों, अगर हम आज जो हमारे अंदर गुमराही आ रही है, आज जो हम भटके हुए हैं, वो सिर्फ इसी की वजह है कि हमने कुरान करीम को छोड़ा। वो सिर्फ इसी की वजह है कि हमने अहादीस रसूल को छोड़ा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी वसीयत भी यही थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आखिरी खुतबा मदीने से कुछ दूर एक गांव के अंदर जो दिया था, उसके अंदर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी चीज़ का हुक्म दिया था। गो अल्फाज में थोड़ा सा फ़र्क है कि मैं अपने बाद तुम्हारी हिदायत के लिए दो चीज़ें छोड़ रहा हूँ, एक कुरान और एक हदीस। और दूसरी जगह फरमाया कि मैं तुम्हारी हिदायत के लिए दो चीज़ें छोड़ रहा हूँ, इनके बारे में अल्लाह से डरते रहना। एक कुरान, इसको मजबूत पकड़ना, और एक अहले बैत यानी कि उनके तरीक़े को मजबूत पकड़ना और उनके साथ मोहब्बत का इजहार करना। इसका मतलब यही है अजीज़ दोस्तों कि हम सुन्नतों को सुन्नत के तरीक़े पर अमल करने की कोशिश करें। आज हमारे अंदर जो है सुन्नतें निकल गईं और रिवाज हमारे अंदर आ रहे हैं। ये इसकी वजह यही है कि हमने कुरान करीम को छोड़ा और हमने अहादीस रसूल को छोड़ा। इसलिए अजीज़ दोस्तों, कुरान को मजबूत पकड़ो, सही अहादीस को मजबूत पकड़ो, किसी के बहकावे में ना आओ। कुरान करीम को खुद पढ़ो और ख़ुद उसको समझने की कोशिश करो। अगर वो समझ में ना आए तो फिर उसको किसी आलिम से पूछो। और क्योंकि उलमाए किराम की बहुत सारी जमातें हो गई हैं, इसलिए उसी आलिम से उसकी दलील भी मांगो। अगर दलील मिल जाए तो उस पर अमल करो। कुरान करीम के अंदर आगे चल करके खुद अल्लाह तबारक तआला इरशाद फरमाता है कि तू उस वक्त तक किसी बात पर अमल ना कर जब तक वो बात पाए तकमील को ना पहुंच जाए। उस वक्त तक तेरे लिए मुनासिब नहीं कि तू उस पर अमल करे। अजीज दोस्तों, अगर हम आज कुरान और हदीस को मजबूत पकड़ेंगे तो हम कामयाब हो जाएंगे। और अगर हमने इनको ऐसे ही छोड़े रखा और अपने मजहब को, अपने दीन को, अपने ईमान को इसी तरीके से दूसरों से पूछ पूछ कर चलते रहे तो अजीज दोस्तों बहुत बड़ी गुमराही की तरफ जा रहे हैं। सुम्मुम बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन। फिर तो मिसाल वही होगी कि अगर हम ऐसे लोगों के पीछे जाएंगे जो खुद न जानते हो तो यकीनन हम गड्ढे में पहुंच जाएंगे। ये चार रास्ते नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी एक लकीर खींची और फिर दो लकीर दोनों तरफ खींची। साबित होता है कि चार इमाम, अजीज दोस्तों बात बताओ कि अगर एक इमाम यूं कहे, तीन इमाम यूं कहे कि बगैर सूरह फातिहा के नमाज नहीं होती, और एक उन तीन में से यूं कहे कि अगर सूरह फातिहा नमाज के अंदर कोई पढ़े तो उसके मुंह में अंगारा रख दो, और एक आदमी यूं कहे कि ये दोनों सही हैं, तो वो दो सही कैसे हो जाएंगे? क्या मेरे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने दो मजहब दिए थे? हरगिज़ नहीं। अजीज दोस्तों, हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी वसीयत पर अमल करने वाले बन जाएं। इसमें हमारे लिए कामयाबी और इसी में हमारे लिए मुकम्मल तरीके से जो है मतलब कामरानी रखी है। अगर हम अल्लाह तबारक तआला को राज़ी करना चाहते हैं तो हम सबको चाहिए कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह पर इस तरीके से अमल करें जैसा कि मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पर, यानी कि मोहम्मदुर रसूलुल्लाह हमको हुक्म देते हैं। ये कुरान पूरा का पूरा ला इलाहा इल्लल्लाह है और ये तमाम तर हदीसें पूरी की पूरी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह हैं। अजीज दोस्तों, याद रखो, शरीयत जो नाजिल हुई है, ये कुरान करीम जो नाजिल हुआ है, अहदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं, ये कुरान
اللہ کے نبی پر نازل ہوا اور یہ حدیث حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشاد فرمائی ہوئی ہیں۔ اس لیے آج ہم ان کو چھوڑ کر اپنے بزرگوں کی اتباع چھوڑ دیں اور ان کی اتباع کریں۔ یعنی اللہ تبارک تعالیٰ خود فرماتا ہے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول کہ اے ایمان والو تم ایک اللہ کی عبادت کرو اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو۔ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، عزیز دوستو پورے کے پورے سلامتی کے ساتھ ایمان یعنی کہ ایمان کے اندر داخل ہو جاؤ۔ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین، کہ شیطان کی اطاعت نہ کرو، شیطان کا کہا نہ مانو کیونکہ وہ کھلا ہوا دشمن ہے۔ اب شیطان کون ہے؟ غور کرو، جو ہمیں قرآن سے ہٹا رہا ہے، جو ہمیں حدیث سے ہٹا رہا ہے، اگر اس کو شیطان کہہ دیا جائے تو عزیز دوستو بے جانا ہوگا۔ آج ہم سے تمام طریقے نماز پڑھنے کا طریقہ چھین کر دوسرا طریقہ ہم کو دے دیا گیا۔ آج جتنی عبادات ہیں ان سب کا طریقہ جو سنت طریقہ ہے وہ ہم سے چھین کر اور دوسرے اپنے طریقے دے دیے۔ عزیز دوستو یاد رکھو، میں علماء حق کو برا نہیں کہتا اور مجھے علماء سو کو برا کہنے کا حق نہیں جب تک کہ ان کا علماء سو ہونا قرآن اور حدیث سے ثابت نہ ہو جائے۔ لیکن ایک بات میں ضرور کہتا ہوں، جو لوگ قرآن سے ہٹ کر، جو لوگ احادیث رسول سے ہٹ کر اپنے طریقے بتاتے ہیں وہ ضرور علماء سو ہو سکتے ہیں۔ اس لیے ان سے بچو، اپنے ایمان کو بچاؤ، اپنے نمازوں کی حفاظت کرو، اپنے ایمان کی حفاظت کرو، اس میں ہماری کامیابی ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان مختصر سی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو غلطی سے میری زبان سے کوئی بات غلط نکل گئی ہو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرمائے، اور جو بات میری زبان سے صحیح نکلی ہو وہ ہمارے دلوں میں اللہ تبارک تعالیٰ اس کو راسخ فرمائے، اس پر عمل کرنے کے موقع اور اس پر عمل کرنے کی توفیق اور اس پر عمل کرنا ہم سب کے لیے آسان فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تبارک و تعالیٰ وبرکاتہ۔